बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, AR फूड्स में मैं आपको वेलकम करती हूँ। आज हम बनाएंगे मटन कोफ्ता बिरयानी। मटन कोफ्ता बिरयानी में क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल करूँगी मैं, कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स होंगे इनमें, कितने मसाला जात डालूँगी। चलिए आइए बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसमें मैं क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कीमा आधा किलो मैंने लिया है मटन का। ये मैंने शॉप से जो है पिसवा लिया था और इसको बारीक छलनी के अंदर डाल के इसको वॉश किया और इसको हाथ से निचोड़ के पानी अच्छी तरह से इसका जो है ड्राई हो गया। अब सबसे पहले जो है कीमा डालेंगे इसके अंदर कोफ्ते बनाने के लिए। चॉपर में सबसे पहले डालेंगे इसको कीमे को और इसके साथ ही इसमें डालूँगी एक प्याज और एक चम्मच जो है सफ़ेद ज़ीरा पाउडर और अदरक और लहसुन दोनों मैंने इकट्ठे पीसे हैं। ये तकरीबन 1.5 चम्मच जो है अदरक और लहसुन का डाल देंगे। और ये मेरे पास है 4 सब्ज़ मिर्चें। सब्ज़ नहीं, ये लाल हो गई। अगर आप सब नहीं आपके पास तो आपकी मर्ज़ी पे डिपेंड करता है, आप हरी भी डाल सकते हैं। 1 टीस्पून जो है मेरे पास हल्दी है, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर, 1 टेबलस्पून गरम मसाला, 1 टेबलस्पून जो है लाल पिसी हुई मिर्च है और नमक हस्बे ज़ायका। ये सब चीज़ों को इसमें डालेंगे। डाल के इसको अच्छी तरह से हम कर लेंगे चॉप। और साथ ही इसमें जो डालेंगे हम बाइंडिंग के लिए मेरे पास ये बेसन है, इसको मैंने अच्छी तरह से भून लिया है और 2 चम्मच हम बेसन के इसमें मिक्स कर देंगे। इसको भूनने के बाद इसको इसलिए भूना है कि 3 चम्मच मैंने डाले हैं कि इसमें से कच्चे बेसन की स्मेल ना आए। अब इसको मैं पीसूँगी। कीमा माशाल्लाह से बहुत अच्छे से बारीक पीस लिया है मैंने। अब हाथों को थोड़ा सा ऑयल या घी लगा के हाथों को ग्रीस कर लेंगे इस तरीके से। और छोटे छोटे मैं बॉल बनाऊंगी, ज़्यादा बड़े नहीं बनाऊंगी। बड़े बनाऊंगी तो कम बनेंगे, छोटे बनाऊंगी तो ज़्यादा बनेंगे। आधा किलो मेरे पास चावल हैं और आधा किलो ही मैंने कीमा लिया है। इस तरीके से मैं छोटे छोटे बॉल बना लूँगी सारे एक जैसे। ये देखें, इनको अच्छी तरह से हथेली पे रख के को गोल गोल घुमाएंगे तो बिल्कुल गोल बॉल बन जाएंगे हमारे। इस तरीके से मैं सारे बॉल बना लूँगी। कोफ्ते माशाल्लाह से देखें मैंने तैयार कर लिया और बहुत सारे माशाल्लाह से बन गए हैं। इनको मैं फ्रिज में रख दूँगी जब तक जो है। पतीले के अंदर मैंने 1 छोटा कप जो है ऑयल डाला है और फ्लेम मैंने ऑन कर दी है। प्याज हमारी जो है हमारा ऑयल ये गर्म होना शुरू हो गया है। इसके साथ ही मैं इसमें प्याज डाल दूँगी। प्याज मेरे पास ये 4 छोटी प्याज हैं, ये मैंने बारीक बारीक कट कर ली हैं और इनको हम फ्राई करना शुरू करेंगे। और साथ ही मैं बराबर के चूल्हे पे थोड़ी सी मेरी प्याज और फ्राई होना शुरू हो जाएगी तो बराबर के चूल्हे पे मैं रख दूँगी चावल बॉईल होने के लिए। ये आधा कप मेरे पास जो है दही है, इसके अंदर ये मैं मसाले डालूँगी। चिली फ्लेक्स है, ये 1.5 टेबलस्पून है मेरे पास और 1/2 टेबलस्पून जो है लाल मिर्च है। हल्दी है टीस्पून, 1 टीस्पून नमक हस्बे ज़ायका और 1.5 टेबलस्पून धनिया पाउडर है और 1.5 टेबलस्पून मेरे पास गरम मसाला पाउडर है। ये सब जो है इस दही के अंदर मैं मिक्स करके ये रख लूँगी। ये हमारा मसाला जो है ये बिरयानी का तैयार हो जाएगा। और साथ ही ये 2 टीस्पून जो है मैं इसमें डाल दूँगी किसी भी ब्रांड का, इसमें बिरयानी मसाला डाल देंगे। ये हमारा हो गया कोफ्ता बिरयानी का मसाला तैयार। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करके ये हम रख लेंगे अपने पास। और साथ साथ जो है हमारी प्याज होना शुरू हो जाएगी फ्राई। प्याज हमारी फ्राई हो गई है, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं करनी। और ये जो मसाला मैंने बनाया ये सारा इसके अंदर डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डाल के इसमें से मैं घंगाल के इसको ये भी डाल दूँगी ताकि ये हमारे मसाले जो हैं अच्छी तरह से अंदर डल जाएँ। इसको मिक्स कर देंगे इसके अंदर ताकि प्याज हमारी और ज़्यादा फ्राई ना हो। और ये है मेरे पास अदरक लहसुन, ये डाल दूँगी साथ ही में। ये तकरीबन 1.5 टेबलस्पून है और इसके अंदर थोड़ा सा पानी घुमाऊँगी। पानी घुमा के इसके अंदर ये भी डाल दूँगी। इसको मिक्स कर लेंगे और इसके साथ ही इसमें मैं डाल दूँगी 3 टमाटर। टमाटर जो हैं आप काट के भी डाल सकते हैं। मैंने इनका 3 टमाटर का पेस्ट बनाया है इसलिए कि कोफ्ते बनाने हैं और कोफ्ते डालने हैं इसके अंदर, तो ये जल्दी से हमारा जो है मसाला ये भुन जाए।
اس کو اچھی طرح سے ہم بھون لیں گے، پانی جو ہے ہمارا ڈرائی ہو جائے۔ مسالہ ماشاءاللہ سے ہمارا بہت اچھے سے بھون گیا ہے۔ اب اس کے اندر میں ڈال دوں گی پودینہ میں نے آدھی گڈی ڈالی ہے، اور ڈال کے اس کو بھی اچھی طرح سے اندر مکس کر دیں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی اس میں کوفتے کی جو بال بنائی ہیں یہ ایک ایک کر کے سارا اس کے اندر میں سیٹ کر دوں گی، اور فلیم جو ہے میں ہلکی کر دوں گی، ہلکی کر کے اس کو میں دم پہ لگا دوں گی، اور یہ ماشاءاللہ سے ہمارے کوفتے جو ہیں یہ بالکل ٹینڈر ہو جائیں گے۔ اور اس کو مسالے میں اس طریقے سے رکھنے کے بعد اس کو چمچ بالکل نہیں ہلانا، چمچ سے نہیں ہلانا، اور اس کو جب ہم اس کا کور کر دیں گے، کور کرنے کے بعد 2-4 منٹ کے بعد جب یہ دیکھیں گے کیپ ہٹا کے ان کا کلر چینج ہونا شروع ہو گیا، تو اس کو پتیلے کو دونوں سائڈوں سے پکڑ کے ہم ہلائیں گے۔ اس کو میں 10 منٹ کا دوں گی دم، 5 منٹ کے بعد اس کو میں کروں گی چیک۔ یہ دیکھیں آئل الگ ہونا شروع ہو گیا ہے، اور ساتھ ہی یہ کوفتے ہمارے مسالے میں سارے میں نے ڈال دیے ہیں، اور اب اس کو کروں گی میں اوپر سے کور۔ فلیم اس کا میں نے کر دیا ہے سلو، اور یہ میرے پاس 2 تیز پات ہیں، تھوڑا سفید زیرہ ہے، اور میرے پاس یہ ہے دار چینی، 1 ٹیبل سپون بھر کے جو ہے نمک لیا ہے، اور 2 میں نے لیے ہیں بادیان کے پھول۔ یہ ساری چیزیں اس کے اندر ڈال دوں گی میں، اور ساتھ ہی اس میں ڈال دوں گی چاول ڈال کے میں بوائل کر لوں گی۔ آدھا کلو چاول ہے میرے پاس، ان کو میں نے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے بھگو دیا تھا۔ یہ پانی میں نے جو مسالے دکھائے ہیں ثابت کے ڈال کے، اب ساتھ ہی میں اس میں چاول ڈال کے بوائل کر لوں گی، جب تک ماشاءاللہ سے ہمارے کوفتے وہ بھی ٹینڈر ہو جائیں گے۔ ماشاءاللہ سے کوفتے ہمارے ٹینڈر ہو گئے ہیں، پتیلے کو میں نے ایسے ہی پکڑ کے گھمایا تھا، اور یہ دیکھیں اب ہم اس کو جو ہے چمچ سے بھی ہلا سکتے ہیں۔ چولہا تھوڑا اس کا فلیم تیز کر لیں گے، اور ساتھ ہی اس کے اندر میں ڈال دوں گی ہری مرچیں۔ اس کا جو پانی ہے، مرچیں میں نے ڈال دی ہیں ہری اس کے اندر، اور اس کا پانی جو ہے چولہا میں نے تیز کر دیا ہے، اس کا فلیم جو ہے تیز کر کے اس کا پانی جو ہے ڈرائی کر دیں گے، اور ماشاءاللہ سے کوفتے ہمارے بالکل اس میں پک گئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی اس میں ڈال دوں گی چاول بھی میں نے بوائل کر کے رکھ لیے ہیں، اور یہ بہت اچھے سے ماشاءاللہ سے بوائل ہو گئے ہیں۔ اب پانی جو ہے اس کا ڈرائی ہو گیا ہے، اس کے اندر ہی ساتھ ہی یہ چاول ڈال دیں گے۔ تھوڑے سے چاول میں اتنے روک لوں گی، پہلے اس کو مسالے میں مکس کر کے پھر باقی کے اوپر ڈال دیں گے، اور باقی کے جو چاول ہیں یہ اوپر سے ڈال کے اب اس کے اوپر میں ڈال دوں گی تھوڑا سا زردے کا رنگ ڈال کے، اور اس کے اوپر ڈالوں گی میں 2 چمچ گھی ڈالنے سے ذائقہ ٹیسٹ بہت اچھا آتا ہے بریانی کا۔ کوئی بھی بریانی بنائیں اس میں، اور آپ اس کے اوپر گھی تھوڑا سا ڈال دیں تو اس سے بہت مزے کا ٹیسٹ آ جاتا ہے۔ یہ میں اس میں 2 چمچ ڈالوں گی گھی کے، گھی پگھلا ہوا تھا اس لیے میں نے 3 ڈالے ہیں، اور اس کے اوپر ڈالیں گے تھوڑا سا فوڈ کلر، اور اس کو توے پہ میں 10 سے 15 منٹ کے لیے دم پہ رکھ دوں گی۔ نیچے رکھوں گی میں توا، اور اس کو 15 منٹ کے بعد اس کا دم سے میں ہٹاؤں گی۔ دیکھیں ماشاءاللہ سے چاول جو ہے ہمارے بالکل ریڈی ہو گئے ہیں، اب ان کو کروں گی میں ڈش آؤٹ۔ دیکھیں ویورز ماشاءاللہ سے ہماری بریانی بہت اچھی اور مزے کی تیار ہوئی، آپ یقین جانیں کہ بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے، اور یہ دیکھیں کوفتے ہمارے کس طرح یہ ماشاءاللہ سے بالکل نرم اور سافٹ بنے ہیں، حالانکہ ان کو میں نے الگ سے آئل میں فرائی نہیں کیا، اور میں اسی طریقے سے بناتی ہوں، آپ بھی اسی طریقے سے بنائیں۔ اور ویڈیو جو ہے ہماری یہ اینڈ تک دیکھیں کوفتہ بریانی کی کہ ہم نے کس طریقے سے بنائی ہے، اور کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور شیئر کیا کریں دوسروں کے ساتھ ہماری ویڈیو کو، اور اس کے ساتھ ہی AR فوڈ سے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔